बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्दूस का शुक्र अदा करते हैं आज के ख़ुसूसी दिन के लिए। सबसे पहले पास्टर सिसल और अपनी बहन रूबीना नेल्सन और उनकी सारी टीम का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे ईद पेंतिकोस्त स्पेशल के मौका पर जो है वो दावत दी ताकि मैं ईमान टीवी पर आकर खुदा के कलाम में से ईद पेंतिकोस्त की सच्चाइयों को आपके सामने बयान कर सकूं। मेरा ईमान है कि ये पैगाम ईद पेंतिकोस्त का ख़ास तौर पर ईमान टीवी के वसीला से बहुत सी जिंदगियों के लिए बायस बरकत होगा। सो आइए हम दुआ करते हैं, अपने सरों को झुकाएं और अपने आप को तैयार करें ताकि खुदा का पाक रूह हमारी ज़िंदगियों के अंदर कसरत से काम करे। खुदावंद शुक्रगुजार हैं आज के मौका के लिए, पास्टर सिसल के लिए, अपनी बहन रूबीना के लिए और इनकी सारी टीम के लिए जो दिन रात खुदा तेरी बशारत के काम में महव हैं ताकि तेरे कलाम को दुनिया के कोने कोने तक पहुंचा सकें। ऐ खुदा मेरे मुंह का ये कलाम और मेरे दिल के ख्याल तेरे हजूर में मकबूल ठहरें। अल्फाजों को ले छू रूह कुद्दूस की कुदरत से खुदा अपने नाम को जला देने के लिए अपने खादम को इस्तेमाल कर, यीशु के नाम में आमीन। सो अज़ीज़ों दोस्तों, जिस तरह से तजस्सुमुल मसीह, क़यामतुल मसीह, सौदुल मसीह मसीहत में इंतहाई बुनियादी मज़ामीन हैं, इसी तरह से रूह कुद्दूस का नज़ूल भी मसीह ईमान में, मसीह अकीदा में इंतहाई अहमियत रखता है। सो आज जिस टॉपिक पर हम बात कर रहे हैं वो है ईद पेंतिकोस्त, रूह कुद्दूस का नज़ूल। कलाम मुक़द्दस की रोशनी में जब हम अहद अतीक का मुताला करते हैं तो जिस तरह से मैंने बयान किया तजस्सुमुल मसीह, क़यामतुल मसीह, सौदुल मसीह के तौलिक से बहुत सी पेशनगोइयाँ की गई, इसी तरह से ईद पेंतिकोस्त के तौलिक से भी बहुत सी पेशनगोइयाँ अहद अतीक में की गई हैं। जब हम अहद अतीक में पेशनगोइयों का जिक्र करते हैं और जिनके पास अगर मेरी किताब शिम रिस्पॉन्स साकवे है तो उसमें खासूसी तौर पर मैंने अपनी किताब के अंदर रूह कुद्दूस के तल्लुक़ से ज़बरदस्त किस्म की टीचिंग जो है वो दी है और उसके सफ़ा नंबर 222 से ऑनवर्ड अगर आप पढ़ें तो यकीनी तौर पर ये आपके लिए बाइस बरकत होगी। अहद अतीक की पेशनगोइयों की बात जब मैं कर रहा हूँ तो खुदावंद के कलाम मुक़द्दस के अंदर जब हम पढ़ते हैं बहुत से हवाले जात हैं, लेकिन इतना वक्त नहीं कि ज़्यादा हवाले आपके सामने पेश कर सकूं, ताहम मैं बोल देता हूं, आप नोट कर लीजिएगा क्योंकि आज मैं आपको रूह कुद्दूस के तौलिक से ईद पेंतिकोस्त के तौलिक से टीचिंग देना चाहता हूं क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह का बुनियादी मकसद शागिर्दों के लिए यही था कि जाओ जाके शागिर्द बनाओ, उनको टीच करो, जब टीच करेंगे फिर ही शागिर्द बनेंगे। तो शागिर्द बनने के लिए इंतहाई लाजमी है और आगे हम जब बात कलाम मुक़द्दस के अंदर देखेंगे इस बात को समझेंगे। खुदावंद यीशु मसीह ने ये शागिर्दों के साथ ही बात की थी। सो पेशनगोइयों की जब बात करते हैं कलाम मुक़द्दस के अंदर योएल दूसरा बाब उसकी 28वीं आयत, अक्सर हम इस पेशनगोई को कोट करते हैं और ऊपर लिखा है, और उसके बाद मैं हर फर्द व बशर पर अपनी रूह नाज़िल करूंगा और तुम्हारे बेटे और बेटियां नबूवत करेंगे और तुम्हारे बूढ़े ख्वाब और जवान रोया देखेंगे। जैसे मैंने बयान किया कि हवाला जात आप नोट कर लें। इमसाल पहला बाब उसकी 23वीं आयत, यसाया 32वां बाब उसकी 15वीं आयत, यसाया
44वां बाब उसकी 3री आयत, हिजकिय्याह 38वां बाब उसकी 39वीं आयत। सो ये सारे हवाले आप जरूर पढ़ लीजिएगा। तो हम जो मैंने आपके सामने रेफरेंस 1 पढ़ा है वो योएल की किताब में से है, और हम देखते हैं कि किस तरह से इसकी तकमील जो है वो अहद जदीद में होती है। इमाल 2 बाब की अगर पहली 4 आयात का आप जो है वो मुतालिया फरमाएं। इमाल पहले बाब के अंदर जब हम खुदावंद के कलाम को देखते हैं, पढ़ते हैं, तो सबसे पहले जो बात हमारे सामने पेश आती है, हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को हुक्म और हदायत जो हैं वो देते हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने जब सऊद फरमाया, ईद सऊद की बात कर रहा हूं, खुदावंद यीशु मसीह का आसमान पर चले जाना, तो 40 दिन तक खुदावंद यीशु मसीह अपने आप को हम देखते हैं लोगों पर ज़ाहिर किया, शागिर्दों पर ज़ाहिर किया, और 40 दिन तक अपने शागिर्दों को टीच करते रहे, बादशाही की बातें जो है वो सिखाते रहे। और फिर हम पहले बात की अगर दूसरी आयत को पढ़ें तो वहां पर लिखा है, उस दिन तक जिसमें वो उन रसूलों को जिन्हें उसने चुना था, उन शागिर्दों को जिसे खुदावंद यीशु मसीह ने चुना था, रूह कुद्स के वसीला से हुक्म देकर ऊपर उठाया गया। हुक्म दिया और ऊपर यानी आसमान पर उठाया गया। और आगे लिखा है, चुनाचे वो 40 दिन तक उन्हें नजर आता और खुदा की बादशाही की बातें करता रहा, और उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर ना जाओ, बल्कि बाप के उस वादे के पूरा होने के मुंतजर रहो जिसका जिक्र तुम मुझसे सुन चुके हो। हदायत क्या है, हुक्म क्या है कि तुमने यरूशलेम से बाहर नहीं जाना, मतलब वेट करना है, इंतजार करना है उस वादे का जो वादा बाप ने किया है। अब खुदावंद यीशु मसीह 40 दिन के बाद ईद सऊद हमने 13 मई को मनाया। अब खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर चले गए। 10 दिन का वक्फा है, क्योंकि जब हम पैंतीकोस की बात करते हैं तो पैंतीकोस का मतलब है 50वां दिन। आगे जाके थोड़ी सी डिटेल में बात भी हम करेंगे। सो 40 और 50 के दरमियान इस वक्फा के अंदर शागिर्द क्या करते रहे? क्या शागिर्दों ने खुदावंद यीशु मसीह के हुक्म की ताबेदारी की, फरमाबरदारी की? जी हां, खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों ने जो हुक्म उनके उस्ताद ने उन्हें दिया था वो उसके मुकम्मल तौर पर फरमाबरदार रहे, ओबीडियंट रहे, और उन्होंने अपने आप को उसके हुक्म के ताबे कर दिया था। और ये 10 दिन क्या करते रहे? कलाम मुकद्दस की रोशनी में जब हम इस बात को देखते हैं तो ये 40 दिन, याद रखें, ये अपने आप को तैयार करते रहे। तैयारी, प्रिपरेशन, किसी भी चीज की कामयाबी के लिए तैयारी इंतहाई लाजमी है। किसी भी चीज को पाने के लिए मेहनत, जाफशानी और तैयारी इंतहाई लाजमी है। और जब हम खुदावंद के कलाम में जरा आगे बढ़े तो वहां पर लिखा है कि ये शागिर्द जो हैं, 14वीं आयत पहला बाब उसकी 14वीं आयत, ये सब के सब चंद औरतों और यस्सु की मां मरियम और उसके भाइयों के साथ एक दिल होकर दुआ में मशगूल रहे। एक दिल होकर इनके सामने टारगेट क्या है? रूह कुद्स को पाना, तैयारी। और जब ये सारे के सारे एक दिल होकर, यक दिल होकर, यक मकसद होकर
دعا کر رہے ہیں تو یقینی طور پر جتنا زیادہ آپ دعا میں ٹھہریں گے اتنا زیادہ آپ کی تقدیس جو ہے وہ ہوتی چلی جائے گی. اور پھر آگے بڑھیں تو دوسرے باب میں پھر آ جاتے ہیں. دوسرے باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے جب عید پینتیکوس کا دن آیا، یعنی جب روح القدس نازل ہوا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے. جگہ مقرر تھی، سارے ایک جگہ مقرر تھے. کسی طرح سے ان کے درمیان میں ڈس یونٹی، نا اتفاقی نہیں تھی. اور یکایک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا، اور انہیں آگ کہ شعلہ کسی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دی، اور ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہری، اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی تھی. اب جب ہم خدا کے کلام کی روشنی میں دیکھتے ہیں یہ سارے کے سارے جو شاگرد ہیں، لوگ ہیں، یہ ایک جگہ پر اکٹھے ہیں، روح القدس کا نزول ہوتا ہے. جب ہم آج عید پینتیکوس کا دن منا رہے ہیں اور پوری دنیا کے اندر عید پینتیکوس جو ہے وہ منایا جا رہا ہے، آج کا دن شاگردوں پر روح القدس کے نزول کا دن ہے، جس سے وہ پہلی بات بزدل نہ رہے، ڈرپوک نہ رہے، ان کی گھبراہٹ جاتی رہی. وہ گھبرانے والے اب نہیں رہے بلکہ وہ دلیر خدا کے خادم بن گئے. اس عید یا دن کی کلیسیا کے اندر بہت ہی اہمیت ہے، کیونکہ باپ اور بیٹے سے صادر دوسرا مددگار مل گیا ہے. پہلا مددگار خدا یسوع مسیح تو آسمان پر چلا گیا، اس نے کہا میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے دوسرا مددگار بھیجوں، اور اگر میں نہ جاؤں گا تو اس وقت تک دوسرا مددگار نہیں آئے گا. خدا یسوع مسیح کا صعود کرنا بھی لازم تھا تاکہ وہ باپ کے پاس چلا جائے اور پھر آسمان سے روح القدس جو ہے جو ہمارا دوسرا مددگار ہے وہ آئے. یہ کلیسیا کے جنم دن کی عید ہے جو ٹھیک عید پینتیکوس کے بعد 50ویں دن آتی ہے، اور ہمارے خدا یسوع مسیح کے زندہ ہونے کے بعد 50ویں دن آتی ہے. عید فصح سے آنورڈ 50ویں دن، اور خدا یسوع مسیح کے جی اٹھنے یعنی عید قیامت المسیح کے 50ویں دن جو ہے یہ آتی ہے. گریک میں جو اس کے لیے لفظ استعمال کیا گیا ہے وہ ہے پینٹی کوسٹے. جگہ پر جو استعمال کیا گیا ہے وہ پینٹی کوسٹوس استعمال کیا گیا ہے، اور جس کا مطلب ہے 50th ڈے یعنی 50واں دن. میرے عزیز بہنوں بھائیوں دوستوں، اس عید کے ڈفرنٹ نیمز ہیں، مختلف نام ہیں. یہودی اسے ہفتوں کی عید بھی کہتے ہیں، جس کا ذکر خروج 24واں باب اس کی 22ویں آیت میں آپ پڑھ سکتے ہو. یہودی اسے پہلے پھلوں کی عید بھی کہتے ہیں، خروج 22:12. یہودی اسے فصل کاٹنے کی عید، خروج 23:16، یا نذر کی عید یعنی گنتی 28-26 کو آپ پڑھیں تو وہاں پر آپ کو یہ سارے بیانات ملیں گے. یہودی اسے فصل جمع کرنے کی عید بھی کہتے ہیں. یہودی اس دن تازہ گندم کی فصل یعنی جو
کہ 2 روٹیاں لے کر خداوند کی ہیکل میں آتے، میز پر اسے گزرانتے اور خداوند کا نئی فصل کے لیے شکر ادا کرتے تھے۔ لہذا یہ عید گندم کی کٹائی یا جمع کرنے کی شکر گزاری اور خوشی کے لیے منائی جاتی تھی۔ رولکس کے لیے جو یونانی کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، خدا کے جب کلام مقدس میں پڑھتے ہیں، پیراکلیت، اور ایک اور لفظ ہے پیراکلیٹس، کچھ پروننسیشن کے اندر اسے پیراکلیٹوس بھی کہتے ہیں۔ جب پارا کا مطلب لیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے پاس، بیسائڈ، اور دوسرا جب اس کا مطلب ہم لیتے ہیں تو کلیٹوس، اس کا مطلب ہے بلایا ہوا۔ پارا کلیٹوس سے پھر مکمل مطلب جب ہم لیتے ہیں اس کا مطلب پاس، بلایا ہوا یا پہلو میں۔ اس کا مطلب جب ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس کی روشنی میں پیراکلیٹس کا، تو اس کا مطلب ایڈوکیٹ، ہیلپر، اور جب ہم اس کو کرسچن تھیولوجی کے اندر دیکھتے ہیں، رولکس کو، تو اس کے لیے جو سینونمز وغیرہ بھی استعمال کیے گئے ہیں، اس میں جیسے میں نے پہلے بیان کیا، ایڈوکیٹ، کونسلر، یونا 14 باب اس کی 16ویں اور 26ویں آیت کا مطالعہ کریں تو وہاں پر یہ ہمیں ملتا ہے۔ انٹرسیسر، اس کا مطلب رولکس ہمارا انٹرسیسر بھی ہے، رولکس ہمارا ایڈوکیٹ ہے، رولکس ہمارا کاؤنسلر ہے، رولکس کمفرٹر ہے، اور پھر رولکس جو ہے اسپرٹ آف ٹروتھ ہے۔ اس لیے اگر ہم تھوڑا سا ہٹ کے اور بات کریں، اس کے لیے جو 2 الفاظ کا مجموعہ لاطینی میں استعمال کیا گیا ہے کنفرٹر کا، تو وہ ہے کنفورٹی۔ کون کا مطلب ساتھ، لیٹن لینگویج کی بات کر رہا ہوں، اور 40 کا مطلب ہے قوت۔ تو جب ہم اس کو مکمل پڑھیں کنفورٹی، تو اس سے مراد جو ہے وہ قوت جو ساتھ رہتی ہے۔ یہ ایسی قوت ہے جو ساتھ رہتی ہے۔ آئیے آخر میں ان ہسٹورین کی بات کرنا چاہتا ہوں کہ فیلو اور یوسفس جو کہ مورخین ہیں، ان کے مطابق پینتیکوس کا دن کیا ہے؟ ان کے مطابق پینتیکوس کا دن اس لیے بھی یہودیوں کے لیے اہم ہے، مصر سے نکلنے کے ٹھیک 50ویں دن پر انہیں شریعت ملی۔ یہ بیان ہے، یاد رکھیں، فیلو اور یوسفس جو ہسٹورین ہیں، یہ ان کا بیان میں نے کوٹ کیا ہے۔ ہمیں بھی یسوع مسیح کے زندہ ہونے کے بعد 50ویں دن بعد رولکس انعام میں ملا۔ گویا یہودیوں اور مسیحیوں دونوں کے لیے یہ عید انتہائی احترام اور تقدس رکھتی ہے، بلکہ ہمارے لیے وہ اور بھی زیادہ احترام کے لائق ہے، کیونکہ ہمارے ہاں یہ عید خدا کے وعدوں کی تکمیل ہے۔ جو خدا نے وعدہ کیا اس کی تکمیل ہے۔ دوسری بات، یہ عید اس عہد کے کیلنڈر شیڈول کا لائحہ عمل کی مکمل تصویر جو ہے وہ پیش کرتی ہے۔ اس عید کے وسیلہ سے ہمیں باطنی
اطمینان اور خوشی ملتی ہے. یہ عید شاگردوں کی مخصوصیت، کلیسیا کے جنم دن اور نئی سمت کے کھل جانے کا راز ہے. یہ عید خدا کے دل کی گہرائیوں کا مکاشفہ ہے. یہ عید پرانے اور نئے عہد نامے کو ایک کر دیتی ہے اور یہ دونوں کے درمیان ایک پل جو ہے کی حیثیت رکھتی ہے. یہ عید فصح کی قربانی کے قبول ہونے کی تصدیق کی عید بھی کہلاتی ہے. یہ عید کہانت کی خدمت کی عظمت اور مقدسین کے تحفظ کی یقین دلانی کہلاتی ہے. یہ عید روح القدس کے مل جانے کا ثبوت ہے. میرے عزیز، ان تمام پیشن گوئیوں کی تکمیل ہے. آئیے ہم اپنے آپ کو اس دن کے لیے، آج کے دن کے لیے، اس قوت کے لیے تیار کریں تاکہ جب ہم اس کے تعلق سے اور زیادہ سیکھیں تو حقیقی طور پر یہ قوت مجھے اور آپ کو چھوئے اور ہمارے اندر سکونت کرے. دوسرا ایپیسوڈ، سیکنڈ پارٹ دیکھنا نہ بھولیے گا، صرف اور صرف ایمان ٹی وی پر. دیکھتے رہیے ایمان ٹی وی. گاڈ بلیس یو.